तबसरों, तजज़ियों और रिपोर्ट्स के साथ कहेंगे आपको खुशामदीद। मैं हूँ उज़्मा एजाज खान और मैं हूं तशाम खालिद। सबसे पहले नजर डालेंगे न्यूज़ आवर हेडलाइंस पर। मुल्क भर में हुई तूफानी बारिशें, कराची की बारी कल आएगी। क्या इंतजामिया तैयार है? जानेंगे तर्जुमान KSA और कमिश्नर कराची से। कृष्णा तो दाता दरबार भी गए और मीनारे पाकिस्तान भी, मगर पाकिस्तानियों ने उनके दौरे से क्या पाया, पूछेंगे साबिक वजीर खारिजा खुर्शीद महमूद कसूरी से। समोसे और पकोड़े तो आप खूब खाते हैं, मगर क्या आपको पता है कि बाजार वाले ये चीजें किस तेल में बनाते हैं? जानिए इस बुलेटिन में। नोटिफिकेशन जारी हो गया, पेट्रोल और CNG की कीमत में कमी, जबकि डीजल और मिट्टी के तेल की कीमतों में इजाफे का फैसला। खुशगवार मौसम में बल्दियाती ऑर्डिनेंस पर बढ़ती हुई कशीदगी ने सिंध में सियासी मौसम के साथ साथ सियासतदानों को भी गरमा दिया। US ओपन का खवातीन का फाइनल आज होगा। सेरेना विलियम्स और विक्टोरिया अजारेंका के दरमियान कांटे के मुकाबले की तवक्को। बॉलीवुड क्वीन ऐश्वर्या राय 2 साल बाद एक मर्तबा फिर फिल्मों में आने के लिए तैयार। न्यूज़ आवर एट 9 में हम आपको एक बार फिर खुशामदीद कहेंगे, लेकिन यहाँ पे पहले आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ देते चले। पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का फैसला हो गया है और नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे से होगा। मजीद हम जानेंगे अपने नुमाइंदे वकास अजीम से। एक बार फिर से आपको इस तमाम सूरत हाल से आगाह करते चलें कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का फैसला हो गया है। नई कीमतों का इतलाक आज रात 12 बजे होगा। अपने नुमाइंदे इसके पास लिए चलते हैं हम आपको। अजीम, कहिएगा कि क्या सूरत हाल रही? आज फिर ओगरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया, तफसील से आगाह कीजिएगा। जी, आज ओगरा हुकाम की तरफ से जो नोटिफिकेशन जारी किया जा रहा है, आइंदा हफ्ते के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान किया गया है। इसमें पेट्रोल और CNG की कीमत में कमी का ऐलान किया जा रहा है, जबकि डीजल, मिट्टी का तेल और दीगर जो पेट्रोलियम मसनूआत है उनकी कीमत में आइंदा 7 रोज के लिए इजाफे का फैसला किया गया है। इस तरफ 10 सितंबर से लेकर 18 सितंबर तक पेट्रोल की कीमत 4 रुपए 65 पैसे फी लीटर कमी का ऐलान किया गया है। और जब पेट्रोल की कीमत कम की गई है तो इसका असर CNG की कीमत पर भी पड़ा है और CNG की कीमत को भी कम करने का ऐलान किया गया है। इस तरह पोटोहार रीजन, सूबा खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में CNG की कीमत में 4 रुपए 29 पैसे फी किलोग्राम कमी की गई है, जबकि सूबा पंजाब और सूबा सिंध के अंदर CNG की कीमत में 3 रुपए 99 पैसे फी किलोग्राम कमी की गई है। खैबर पख्तूनख्वा, पोटोहार रीजन और बलूचिस्तान में CNG की नई कीमत 91 रुपए 43 पैसे हो गई है, जबकि सिंध और सूबा पंजाब में जो CNG की नई कीमत है वो 83 रुपए 55 पैसे हो गई है। इस तरह डीजल और जो दीगर मसनूआत हैं उनकी कीमत में इजाफे का फैसला किया गया है। जो हाई स्पीड डीजल है उसकी कीमत में 3 रुपए 90 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है। HOBC की कीमत में 3 रुपए 27 पैसे फी लीटर इजाफे का ऐलान किया गया है, जबकि लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 1 रुपए 45 पैसे फी लीटर इजाफा किया गया है और मिट्टी के तेल की कीमत में 1 रुपए 85 पैसे फी लीटर इजाफे का नोटिफिकेशन आज रात 12 बजे जारी कर दिया जाएगा और नई कीमतों का ऐलान भी आज रात 12 बजे से ही होगा। बहुत शुक्रिया आपका। वकास से मौजूद है हमारे साथ। नाज़रीन, आपको एक बार फिर से आगाह करते चलें कि आइंदा 7 दिनों के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और ओगरा हुकाम के मुताबिक रवा हफ्ते के लिए पेट्रोल और CNG की कीमत में कमी, जबकि डीजल और मिट्टी के तेल में की कीमतों में इजाफे का भी इम्कान है। और पाकिस्तान स्टेट ऑयल की जानिब से रवा हफ्ते पेट्रोल की कीमत में 4 रुपए 65 पैसे फी लीटर कमी की सिफारिश की गई, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत फी लीटर 100 रुपए पर पहुंचेगी। तवक्को है कि CNG की कीमत में भी 3 रुपए 50 पैसे की कमी का ऐलान कर दिया जाएगा। तमाम सूरत हाल से हम आपको आगाह बिल्कुल इसी तरह करते रहेंगे। पेट्रोलियम मसनूआत की सूरत हाल से हमने आपको आगाह किया और अब बाकायदा तौर पर अपने प्रोग्राम न्यूज़ आवर एट 9 का तबसरों, तजज़ियों, रिपोर्ट्स के साथ आगाज़ करते हैं। आगाज़ करेंगे इस हवाले से मौसम की बरसात। मुल्क भर में मूसलाधार बारिशें जारी हैं और महकमा मौसमियात ने तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला कल तक जारी रहने का इम्कान ज़ाहिर किया है।
کشمیر اور شمالی علاقوں میں بارش کا سلسلہ منگل تک وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے۔ ادھر حیدرآباد میں ہونے والی چند گھنٹوں کی بارشیں انتظامیہ کے دعووں کی کلئی کھول دی اور بارش کا پانی انتظامیہ کی طرف سے کیے گئے اقدامات کے دعووں کو بھی اپنے ساتھ بہا لے گیا۔ ہنگامی صورتحال کے پیش نظر ضلع بھر میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق حیدرآباد میں 39 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جبکہ کرنٹ لگنے سے 2 خواتین سمیت 5 افراد جان سے گئے۔ شدید بارشوں اور نکاسی آب کا مناسب انتظام نہ ہونے کے باعث صورتحال اتنی خراب ہوئی کہ لطیف آباد نمبر 2، 10، 11 اور 12 سمیت مختلف علاقوں پٹھان کالونی، قاضی عبدالقیوم روڈ، حالی روڈ، مکی شاہ، پھلپھیلی، پریٹا آباد اور کنٹونمنٹ کے علاقے قاسم آباد کے کئی علاقوں میں 2 سے 3 فٹ پانی جمع ہو گیا، جبکہ لطیفہ آباد نمبر 2 میں بارش کا پانی گھروں میں داخل ہو گیا، جسے شہریوں کا لاکھوں روپے مالیت کا قیمتی سامان تباہ ہو گیا۔ بارش کے باعث فیڈر ٹرپ کر گئے اور کئی گھنٹوں بجلی کا تعطل رہا۔ دوسری جانب ملتان میں 76.5 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی، جس سے کئی کچے مکانات گر گئے۔ موسلادھار بارشوں کے باعث نہر شاخ مدینہ میں 10 فٹ چوڑا شگاف پڑ گیا، جس کے باعث 100 ایکڑ زرعی اراضی زیر آب آ گئی اور کھڑی فصلوں کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ ادھر لاہور اور گرد و نواح میں مسلسل رمجم برس رہی ہے، جس سے معمولات زندگی کسی حد تک متاثر ہوئے ہیں۔ کل صبح سے شروع ہونے والا بارش کا سلسلہ آئندہ شام تک جاری رہے گا۔ رات کچھ دیر کے لیے بارش تھمی، لیکن صبح سویرے پھر سلسلہ شروع ہو گیا۔ لاہور چوک گوال منڈی میں رمجم کے دوران خستہ مکان کی چھت گر گئی، جس سے ایک خاتون سمیت 2 افراد ہلاک ہو گئے۔ رحیم یار خان میں 15 گھنٹے بارش برستی رہی۔ بلوچستان میں نصیر آباد، جعفر آباد، جھلمکسی اور سبی میں بارش ہوئی۔ کوئٹہ میں تھوڑی دیر بارش سے کئی سڑکیں ڈوب گئیں اور نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہو گیا۔ ذوب اور سبی ڈویژن سمیت صوبے کے مختلف شمال مشرقی علاقوں میں شدید بارش ہوئی، جس سے مقامی ندی نالوں میں طغیانی آ گئی۔ قلعہ سیف اللہ اور لورا لائی میں 7 افراد سیلابی ریلے میں بہہ کر ہلاک ہو گئے۔ دوسری جانب فلڈ وارننگ سیل کا کہنا ہے کہ دریائے کابل میں نوشہرہ، دریائے سندھ میں اٹک خیر آباد اور دریائے پنچگوڑا میں دیر کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ دریائے خیالی میں 4 سدہ روڈ کے مقام پر بھی پانی کی سطح بڑھ رہی ہے۔ اندرون سندھ بارشوں نے جہاں ہر طرف جل تھل کر دیا، وہیں نکاسی آب کا ناقص انتظام ہونے کی وجہ سے نشیبی علاقوں میں کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا۔ بدین میں نالے میں شگاف پڑنے کے باعث وسیع علاقہ زیر آب آ گیا۔ حیدرآباد میں کل دوپہر سے وقفے سے تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے، جس کے دوران کرنٹ لگنے اور چھت گرنے کے واقعات میں خاتون سمیت 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نشیبی علاقوں ریلوے کالونی، گرو نگر، لطیف آباد، امریکن کوارٹر، کچا قلعہ، لیاقت کالونی اور کئی دیگر علاقوں میں کئی فٹ پانی کھڑا ہو گیا۔ ان علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہے، جس کے باعث پمپنگ اسٹیشن بھی کام نہیں کر رہے۔ اس صورتحال کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے مشتعل افراد نے ہیسکو کے دفتر کو آگ بھی لگا دی ہے۔ بدین میں 4 روز سے وقفے سے بارش جاری ہے۔ نشیبی علاقے کینٹ روڈ، غریب آباد، حیدر ٹاؤن، ریلوے اسٹیشن، ملہ محلہ 2 فٹ پانی میں گھرے ہوئے ہیں، جبکہ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول، فیملی ہیلتھ اسپتال کے احاطے میں بھی پانی کھڑا ہے۔ ادھر سیم نالے میں شگاف پڑنے کی وجہ سے 20 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے۔ 500 ایکڑ رقبے پر کپاس اور دھان کی فصلیں تباہ ہو گئیں۔ متاثرہ علاقوں کے لوگ کشتیوں کی مدد سے نقل مکانی پر مجبور ہیں۔ نواب شاہ میں پاک کالونی، منو آباد، غریب آباد، بھنگوار کالونی، دولت کالونی، عظیم کالونی اور مہران کالونی میں نشیبی علاقوں میں پانی داخل ہو گیا۔ لوگ نقل مکانی پر مجبور ہیں۔ بجلی کا نظام درہم برہم ہے اور کاروبار زندگی مفلوج ہے۔ سندھ کے دیگر اضلاع میرپور خاص، لاڑکانہ، سکھر، شکارپور، شہداد کوٹ اور نوشہرہ فیروز میں بھی شدید بارش سے نشیبی علاقوں میں پانی بھرنے سے عوام کو مشکلات کا سامنا ہے۔ دوسری جانب بارش نے جہاں نشیبی علاقوں کو ڈبویا، وہیں 5000 سال پرانی تہذیب موئنجو دڑو بھی اس کا نشانہ بنی۔ لیکن حیران کن بات یہ ہے کہ پاکستان کا قومی ورثہ قرار پانے والے موئنجو دڑو پر کسی بھی مہربان کی نظر نہیں گئی۔ اندرون سندھ بارشوں نے ہر طرف جل تھل کر دی ہے۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی نے بتایا کہ حالیہ بارشوں سے جاں بحق ہونے والے افراد کی تعداد 69 ہو گئی، جبکہ محکمہ موسمیات کا یہ کہنا ہے کہ بارشوں کا سلسلہ مزید 24 گھنٹے تک جاری رہے گا۔ تاہم سندھ سمیت کہیں بھی سیلاب کا خدشہ نہیں ہے۔ بشیر چودھری کی رپورٹ۔ بارشوں نے تباہی مچا دی۔ آزاد کشمیر، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ میں 69 افراد جاں بحق، 62 زخمی، 6968 مکانات اور دکانیں تباہ ہو چکی ہیں۔ اور چیئرمین NDMA کہتے ہیں وزیر اعظم کو تشویش لاحق ہوئی تو ہمیں پریس کانفرنس کا حکم ملا تاکہ عوام کی پریشانی کم کی جا سکے۔ خواجہ پروفیسر صاحب خاص فکر مند ہیں اس بارے میں، اور ان کی ہدایت پر فیڈرل منسٹر رانا فاروق سعید خان
उन्होंने स्पेशली फ़ोन पर हिदायत दी कि फिल फॉर ब्रीफिंग का बंदोबस्त किया जाए। चेयरमैन एनडीएमए बारिशों से होने वाले जानी और माली नुकसान से आगाही देने के बाद गोया हुए कि बारिशों के नतीजे में होने वाला नुकसान अवाम के एहतियात न बरतने के बायस हुआ। ज़्यादा जो अनफॉर्चुनेट अमवात हुई हैं वो आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर में हुई हैं 31, उनमें से अक्सरियत उनकी है जो कि लैंडस्लाइड की वजह से डेथ्स हुई हैं, और कुछ लैंडस्लाइड की वजह से कुछ लोग बरसाती नाले के अंदर लकड़ियाँ चुन रहे थे, अचानक पानी करेला आया उनको भाग कर ले गया। कुछ जगहों पे जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो उन्होंने पानी गुजरते हुए सड़क के ऊपर गुजरा था, उसके अंदर रिस्क लेके गाड़ी डाली और गाड़ी उलट गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस में महकमा मौसमियात के डीजी आरिफ महमूद भी मौजूद थे, जिन्होंने बेशतर वक्त तो अपनी की गई पेशीन गोइयां दुरुस्त साबित करने में सरफ किया। ताहम उनका कहना था कि मॉनसून का हालिया सिलसिला अभी तक सिंध और मुल्क के दीगर हिस्सों में मौजूद है, सैलाब का कोई खतरा नहीं है। डॉक्टर जफर कादर ने यहाँ भी तस्हीह फरमाना मुनासिब समझा। सिंध के अंदर जो है कोई फ्लडिंग के इम्कानात नहीं है, और जहाँ तक जो है ये बारिश रुकने का है तो ये सिलसिला जो है मेरे की इसकी इंटेंसिटी कम हो जाएगी। सिंध के अंदर जो है वो मंगल के बाद जो है वो बारिशों का सिलसिला जो है वो थम जाएगा। बाकी जो है अपर पार्ट ऑफ द कंट्री जिसमें अंदर केपी है, कश्मीर है और अपर पंजाब है, वहाँ जो है वो स्कैटर्ड जो है वो बारिशों का सिलसिला जो है वो तकरीबन जो है वो 14-15 तारीख तक जो है वो जारी रहेगा। इसमें ये बात ध्यान में रहे कि फ्लडिंग जब कहते हैं तो रिवराइन फ्लड का चांस नहीं है सिंध में, अलबत्ता अर्बन फ्लैश फ्लडिंग मुतवक्को है। एनडीएमए ने दावा किया है कि हालिया बारिशों के मुतासरीन को बर वक्त मदद फराहम की गई है और इस सिलसिले में एक भी शिकायत मौसूल नहीं हुई। कैमरामैन मोहम्मद फारूक के साथ बशीर चौधरी, CNBC पाकिस्तान, इस्लामाबाद। रवां हफ्ते मुल्क भर में मौसम की क्या सूरत हाल रहने का इम्कान है, ये जानेंगे चीफ मेट्रोलॉजिस्ट कराची तौसीफ आलम साहब से। तौसीफ आलम साहब, न्यूज़ एट 9 में खुशामदीद। ये बताएगा कि पहले ये पेशगोई की गई थी कि इतवार तक तूफानी बारिशें होंगी और बारिशों में इजाफा भी होगा, अब क्या सूरत हाल है? क्या कोई नया वेदर सिस्टम पाकिस्तान में दाखिल हो रहा है?